अस्सलाम वालेकुम। तो बच्चों, अब तीसरा और आखिरी हिस्सा, वो जो तीन बहनों की कहानी मैंने आपको इस किताब से जो मैं सुना रही हूँ आपको, तो परीज़ाद को वो तीनों चीज़ें मिल गई। यानी गाने वाला परिंदा जो वो एक पिंजरे में था, और वो जो दरख्त की टहनी लेकर आई थी, जिसके पत्ते, जब वो दरख्त उगेगा उसके बाग में, उसके पत्तों से मौसीकी निकलेगी, और वो पानी जो बिल्कुल सोने की तरह से था और उसका फव्वारा बनेगा। तो वो जब लेकर और नीचे उतरी पहाड़ के, तो परिंदे ने कहा कि तुम ये जो तुम्हारे पास पानी है ना, उसमें से थोड़ा थोड़ा हर इस सियाह पत्थर पर छिड़कती जाओ, कतरे सिर्फ चंद। तो उसने ऐसा ही किया। तो वो सारे जिंदा हो गए। वो घोड़े और वो जो लोग थे, जो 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 नौजवान जो पहले भी इस परिंदे और सब चीज़ों को हासिल करना चाहते थे, तो वो भी क्योंकि सिया पत्थर बन चुके थे वो सारे, और उनमें उसके दो भाई भी मौजूद थे। तो ये परीज़ाद आगे आगे अपने घोड़े पर, और बाकी सारे पीछे पीछे। आप देखिए, मैं दिखाती हूँ आपको, ये तस्वीर नज़र आई है आपको? ये सब चले जा रहे हैं। सारे जो दूसरे लोग थे, वो जहाँ जहाँ से भी, जिस मुल्क से भी या जहाँ से भी आए थे, वो अपने अपने घरों को चले गए, और ये बहन भाई तीनों अपने घर आ गए। अच्छा, घर पहुंचकर और परीज़ाद ने ऐसा ही किया कि वो जो टहनी साथ लाई थी वो बाग में लगा दी, और वहाँ पर ये जो था उसका जो पिंजरा था परिंदे का, वो एक जगह टांग दिया उसने अपने घर में, और जो पानी लेकर आई थी उससे वो फव्वारा बन गया। तो बहुत ही खुश थी। अच्छा, एक दिन ये हुआ कि जो सुल्तान था ना, वो शिकार को, जाहिर है कि ये सब शिकार को तो निकला करते थे, तो उसको दोनों भाई मिले, और उसने अपने दिल में सोचा कि ये कितने खूबरू नौजवान हैं, किस कदर अच्छे, और कितने मतलब इज़्ज़त से मुझसे बात की है उन्होंने, और किस कदर काश कि मेरे बेटे भी ऐसे ही होते, काश मेरे बेटे होते और वो ऐसे ही होते। बहरहाल, उसने उनको दावत दी, उन दोनों को, कि महल में मेरे साथ खाना खाने आना कल। तो ये जो दोनों लड़के थे, उन्होंने कहा कि देखिए, हम कोई भी काम अपनी बहन से बात किए बगैर, उसको बताए बगैर, उससे पूछे बगैर नहीं करते। तो हम उससे बात कर लेंगे और फिर हम कल आपको बता देंगे। तो उसने कहा कि अच्छा ठीक है। अच्छा, जब वो घर आए दोनों, तो उन्होंने बताया परीज़ाद को कि इस तरीक़े से सुल्तान मिले थे शिकार पर, और उन्होंने हमें दावत दी है। तो तो परीज़ाद ने कहा कि हाँ, मेरा ख़्याल है कि बिल्कुल तुम्हें तो जाना चाहिए। अच्छा, वो परिंदा जो था ना, वो बोल पड़ा। उसने कहा कि न सिर्फ जाना चाहिए, बल्कि तुम लोग ऐसा करना कि दावत के बाद सुल्तान से कहना कि वो यहाँ पर तुम्हारे घर आने की भी तुम दावत देना, कहना कि हम चाहते हैं कि हमारी जो बहन है, आपकी मुलाकात उससे भी हम करवाएं, तो आप तशरीफ़ लाइएगा हमारे घर। अगले रोज़ ऐसा ही हुआ। अच्छा, लेकिन उससे पहले ये कहा था उस परिंदे ने कि जब तुम खाना बनवाओ, तो सुल्तान के लिए, तो एक चीज़ ऐसी तैयार करवाना कि जिसके अंदर मोती डले हुए हों। तो परीज़ाद ने कहा कि मगर मतलब बादशाह, यानी सुल्तान जब आएंगे, उनके साथ और भी लोग आएंगे, और मेरे पास तो ख़ुद भी इतने कोई मोती नहीं है, तो मैं कहाँ से डालूँगी। उसने कहा कि अरे, वो जो दरख्त है ना, वहाँ जाओ, जो तुमने बाग में लगाया है, जो तुम लेकर आई हो, और वहाँ पर गड्ढा खोदना, और तुम्हें जितने मोती चाहिए होंगे तुम्हें मिल जाएंगे। बस ऐसा ही हुआ कि वहाँ से एक बहुत बड़ा सा एक संदूक निकला, और उसके अंदर जब उसने खोला तो वहाँ सच्चे ही वो मोती मौजूद थे। तो उसने ढेरों मोती वहाँ से वो लेकर आई और अपने बावर्ची को दिए कि भाई
اب یہ عجیب و غریب بات تو تھی، لیکن کہا کہ ٹھیک ہے، وہ جو پرندہ جیسا کہہ رہا ہے تو تم اس کو ڈالنا اس میں۔ باورچی بھی سوچ میں پڑ گیا کہ پتہ نہیں یہ کیا مصیبت ہے، میں نے آج سے پہلے ایسا کوئی کھانا تو بنایا نہیں ہے کہ جس کے اندر سچے موتی ڈلے ہوئے ہوں۔ بہرحال سلطان آنے والے ہیں تو ٹھیک ہے، اس نے کھانا بنایا۔ اگلے روز یہ دونوں بھائی تو وہاں کھا کر آئے ہی تھے محل میں، اور دعوت بھی دے کر آئے تھے، تو سلطان آ گئے، وہ موجود تھے۔ ان کو بھی شوق ہوا کیونکہ یہ دونوں لڑکے ان کو بے حد پسند آئے تھے، اور انہوں نے سوچا کہ میں جا کر ملوں ان کی بہن سے بھی، جس بہن سے وہ اجازت چاہتے ہیں، حالانکہ کہہ رہے ہیں کہ چھوٹی بہن ہے، اور دیکھیں کہ بہن کیسی ہے۔ اچھا، جب کھانا کھانے بیٹھے تو ہاں، کھانے سے پہلے اس درخت کے پاس سے یہ لوگ گزر رہے تھے تو موسیقی کی اتنی اچھی آواز آ رہی تھی، تو سلطان نے پوچھا کہ یہ کون بجا رہا ہے، یہ سارے ساز نظر کیوں نہیں آ رہے لوگ؟ تو پری زاد نے بتایا ان کو کہ یہ اس طرح کا درخت ہے بالکل جادو کا، اور جب اندر آئے تو وہ پرندہ ملا کہ جو گانا گاتا تھا بہت ہی خوبصورت۔ کھانا کھانے بیٹھے تو اس میں سے موتی نکلے، تو وہ تو بہت حیران ہوئے کہ یہ کیسی چیز ہے، اور میں نے کبھی اس طرح کی کوئی چیز کھائی نہیں ہے، اور یہ موتی تو میں کھا بھی نہیں سکتا۔ تو اس نے کہا، اس پرندے نے سلطان سے کہا کہ آپ نے اگر یہ مان لیا تھا کہ ملکہ کہ یہاں پر کتے کا بچہ، بلی کا بچہ، ایک لکڑی کا ٹکڑا پیدا ہو سکتا ہے، تو پھر یہ ایسا کھانا بھی جو ہے کہ جس میں موتی ہیں، تو آپ مطلب اس پہ بھی یقین کر لیجئے کہ کھانا بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ جس میں موتی ہو۔ سلطان ذرا بہت حیران ہوا کہ ایک تو یہ بولنے والا پرندہ ہے، اور واقعی یہ تو بڑی عجیب بات ہے کہ میں نے ان بہنوں کی باتوں پر یقین کر لیا تھا، وہ تو بڑی پرانی بات ہو گئی تھی۔ بہرحال پرندے نے سب کچھ اگلا، سب بتایا کہ کس طرح یہ تینوں بچے آپ کے اپنے بچے ہیں، اور کس طریقے سے آپ کا جو وہ ہیڈ مالی تھا نا، اس نے اور اس کی بیوی نے ان کو پال پوس کر بڑا کیا اور سارے ہنر سکھائے، اور کس قدر یہ بچے جو ہیں وہ اچھے بچے ہیں۔ اف، سلطان بہت پشیمان ہوا، سب سے زیادہ اپنی ملکہ کی وجہ سے، اور فوراً وہ اپنے محل گیا، ملکہ کو ساتھ لیا جو بیچاری سالوں سے اس کمرے میں بند تھی، اور اس کو بتایا کہ کیا کیا بات ہوئی۔ لیکن اس سے پہلے اس نے حکم دیا کہ وہ جو دونوں بڑی بہنیں ہیں ملکہ کی، ان کو بس پھانسی دے دی جائے۔ بس ایسا ہی ہوتا تھا اس زمانے میں۔ اچھا، تو وہ پھر ملکہ کو لے کر آیا، اور ملکہ نے جب اپنے تینوں بچوں سے یہ لوگ ملے تو ظاہر ہے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کس قدر یعنی آنسو تھے کہ سب کے آنسو پانچوں کے تھم نہیں رہے تھے۔ اور پھر پورے ایران میں اعلان ہوا کہ کس طریقے سے یہ دو شہزادے اور شہزادی سلطان کے موجود ہیں، اور بہت جشن منایا گیا، خوشیاں منائی گئی، سب مزے میں رہنے لگ گئے۔ بس کہانی ختم، پیسہ ہضم۔